स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल खादर के साथ आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। रोजाना के अहम उमूर, 15 दिसंबर की 25 खबरें सिर्फ 5 मिनट में। सीनियर हमास कमांडर जायद सईद गजा में इस्राइली हमले में शहीद। हमास ने भी कर दी सीनियर कायद की हलाकत की तस्दीक। खलील अल हय्या का ट्रंप से मुतालबा, इसराइल को जंग बंदी पर अमल का बनाया जाए पाबंद। ऑस्ट्रेलिया में यहूदी त्यौहार हनुका के दौरान दहशतगर्दाना हमला, हलाकतों की तादाद पहुंची 15। सिडनी बीच फायरिंग में बाप बेटा मुलविस निकले, दोनों के पास थे 6 लाइसेंस हथियार। सिडनी बॉन्डी बीच पर निहत्ते बहादुर शहरी अहमद अल अहमद ने दहशतगर्द की बंदूक छीनकर टाल दिया बड़ा सानहा। बचाव के दौरान लगी 2 गोलियां, दुनिया भर में हीरो करार। सिडनी हमले को लेकर इस्राएली पीएम नेतन्याहू का ऑस्ट्रेलवी पीएम पर इल्जाम, फलस्तीनी रियासत की हिमायत को यहूद दुश्मन का सबब करार दिया। कहा, यहूद दुश्मनी एक कैंसर। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सिडनी बॉन्डी बीच हमले के हीरो अहमद अल अहमद को खिराज तहसीन। मुस्लिम शहरी ने हमलावर को रोककर दर्जनों जानें बचा ली। ट्रंप ने इसे करार दिया बहादुरी की मिसाल। सिडनी बॉन्डी बीच हमले में बहादुरी दिखाने वाले अहमद के लिए आलमी सतह पर इमदाद। अस्पताल में ज़ेर इलाज अहमद के लिए $5 लाख से जायद की इमदाद जमा। अमेरिकी बिलियनर ने भी दिया $1 लाख का अतिया। अहमद को बताया हकीकी जिंदगी का हीरो। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की यूक्रेनी सरजमीन रूस के हवाले करने तैयार नहीं। नाटो में शमूलियत की कोशिश तर्क करने इत्तेफाक। कहा, यूक्रेन की सिक्योरिटी की जमानत सबसे ज्यादा अहमियत की हामिल। सऊदी अरब में भी अब सर्दी की लहर की शुरुआत, जारी हफ्ते के आखिर तक शिद्दत में हो सकता है इजाफा। मुमलिकत के कई इलाके मुतासिर, शुमाली इलाकों में टेम्परेचर 0 तक पहुंचने का इम्कान। इंडिगो परवाजों का मनसूख होना अवाम के लिए संगीन और तशवीश की बात। सुप्रीम कोर्ट का रिमार्क, दरख्वास्त पर समाअत से इनकार, दरख्वास्त गुजार को हाईकोर्ट जाने की हिदायत। मगरबी बंगाल में SIR के फॉर्म्स की दोबारा जांच, मजीद 8 लाख वोटर्स निकाले जाने का इम्कान। फॉर्म्स की दोबारा जांच 7 दिन की गई। वोट चोर गद्दी छोड़, दिल्ली रामलीला मैदान से कांग्रेस का बीजेपी पर शदीद हमला। वोट चोरी के इल्जामात, वोट और आइन के तहफ्फुज़ के लिए फैसला कुन जद्दोजहद की अपील। बीजेपी को आज़ादाना व मुनसिफाना इलेक्शन बैलेट पेपर पर जीत कर दिखाने प्रियंका गांधी का चैलेंज। कहा, वज़ीर आज़म मोदी और अमित शाह पर नहीं रहा लोगों का भरोसा। दिल्ली रामलीला मैदान में कांग्रेस की वोट चोरी के खिलाफ बड़ी रैली, कांग्रेस कारकुनों के नारों पर तनाज़ा। मरकजी वजीर किरण रिजिजू का दावा, कांग्रेस कारकुनों से वज़ीर आज़म की जिंदगी को खतरा लाहक। किरण रिजिजू का खरगे और राहुल गांधी से पीएम मोदी के खिलाफ नारों पर मुआफ़ी का मुतालबा। रामलीला मैदान की कांग्रेस रैली में मोदी के खिलाफ तौहीन अमेज नारों का इल्जाम। महकमे तालीम में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों के लिए मरकज़ के मंसूबे, UGC, AICTE और NCTE को बर्खास्त कर देने पर गौर। नए मियारी कौंसल्स तश्कील दिए जाने का इम्कान। तमिलनाडु में अमित शाह या संघ परिवार की फौज नहीं हो सकती कामयाब। CM स्टालिन का दावा, संघ परिवार पर झूठ व नफरत को फरोग देने का इल्जाम। कहा, ये बिहार नहीं। दिल्ली में घनी धुंध से फिजाई आमदोरफ्त मुतासिर, मुतादिद परवाज़ों में ताख़ीर। इंडिगो और एयर इंडिया की मुसाफरीन के लिए एडवाइजरी, सफ़र से कबल फ्लाइट स्टेटस चेक करने की हिदायत। मुंबई दिल्ली हाईवे पर कोहर की वजह कई गाड़ियां आपस में टकरा गई, 4 अफराद की हुई मौत, 2 पुलिस अहदेदार भी शामिल, 15 था 20 अफराद जख्मी। कोहर की वजह रास्ता दिखाई नहीं दिया। SIR के नाम पर अक़लियतों और कमजोर तबकात से वोट का हक छीनने की साजिश, CM रेवंत रेड्डी का इल्जाम। रामलीला मैदान में कांग्रेस महाधरना रैली से किया खिताब। GHMC वार्ड्स की डीलिमिटेशन के खिलाफ तेलंगाना हाईकोर्ट में पिटीशन, हदबंदी एकतरफा और गैर मुनसिफाना करार। इमाम समेत दीगर जमातों के भी रस्मी एतराज़ात दायर। सिर्फ 1 घंटे की तफरीह,
عوامی فنڈز استعمال کرنا ناقابل قبول، ریونت ریڈی و میسی فٹ بال میچ پر کے کویتا کی تنقید، سنگرینی مزدوروں کے فنڈ سے 10 کروڑ روپے خرچ کرنے کا الزام۔ تلنگانہ اور حیدرآباد میں سردی کی شدید لہر، محکمہ موسمیات کا یلو الرٹ جاری، 19 تا 22 دسمبر طاقتور سردی کی لہر کا امکان، ٹیمپریچر ریکارڈ سطح پر گر سکتا ہے۔ حیدرآباد نہرو زو پارک میں جلد آسٹریلوی کنگاروز کی آمد، سیاحوں کے لیے نیا اور منفرد تجربہ، ریلائنس فاؤنڈیشن کے ونتارا کے ساتھ معاہدہ، ایک اور جراف اور زیبرا کی بھی آمد متوقع۔ حیدرآباد میں 2 ہفتوں میں 8 قتل کی وارداتیں، تازہ طور پر ٹولی چوکی پیراماؤنٹ کالونی کے قریب 24 سالہ نوجوان عرفان کو اتار دیا گیا موت کے گھاٹ، جھگڑے میں مداخلت پر بھائی نے ہی بھائی کو مار ڈالا۔ ایک بار پھر سونے کی قیمت میں اچانک اضافہ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,24,100 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ سونا 1,37,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,15,000 روپے فی کلو درج۔ 25 خبریں 5 منٹ، BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ میں ہوں عبد القادر۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، نیئر کمس ہاسپٹل۔ کرناٹکا برانچ آفس، فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔